देश संविधान से चलता होगा। यही बात किसी ने भी कहा था कि हम वंदे मातरम नहीं बोलेंगे। किसी के बाप की औकात नहीं है इस देश के अंदर कि वो अपने कानून से चलेगा। देश संविधान बाबा भीमराव अम्बेडकर के संविधान से चलेगा। इस देश के अंदर जो भी नियम होंगे उसको मानना पड़ेगा। देश के अंदर वंदे मातरम भी गाना पड़ेगा और जनगण मन भी, राष्ट्रगान भी गाना पड़ेगा। किसी की हैसियत और ना का उसकी हैसियत बताने का काम हमारी सरकार का। मेरे मोहतरम अजीज साथियों, आपने इस हिंदू भाई का रिएक्शन देखा। इसने कहा कि किसी के बाप की औकात नहीं है कि अपने कानून से चले। मेरे अजीजों, जरा आप अपने दिल पर हाथ रखकर यह फैसला करो, क्या ये रिएक्शन देश को नुकसान नहीं पहुंचाएगा? क्या ये भाईचारा को खत्म नहीं करेगा? कल मैंने एक वीडियो डाली थी गुलाम सरवर के ऊपर। उन्होंने कहा था कि हम पाकिस्तान भगाने से जाएंगे नहीं, बल्कि पाकिस्तान को खींच कर लाएंगे, बांग्लादेश को खींच कर लाएंगे। तो मैंने उन पर रिएक्शन दिया था कि ये जुमला एहतियातन न बोला जाए, इसलिए कि इससे देश के अंदर माहौल खराब होगा। अब आप जरा ये बताइए कि इस भाई के रिएक्शन से क्या एक आंदोलन नहीं पैदा होगा देश के अंदर? एक खराबी नहीं आएगी? और एक बड़ा सवाल और दो तीन रिएक्शन मुझे देना है मेरे अजीजों। खास तौर से मैं आपको रोकना चाहता हूं। मैं एक बड़ा सवाल मौलाना महमूद मदनी से करने वाला हूं कि आपको एक बात जो राज में रह गई है, हालांकि आपने उसको बताया है, बयान किया है, मना किया है, लेकिन उसका मायने और मतलब लोग नहीं समझ पा रहे हैं, जिसके बारे में मैं एक बड़ी अपील आपसे करने वाला हूं। और उसके मुतालिक एक आलिम दीन जो अपने एतबार से एक बड़े आलिम दीन है, हालांकि बहुत सी जगहों पर मुसलमानों के खिलाफ वो रहते हैं, लेकिन बात इतनी हक की बोल गए हैं जिस पर आज सारे देश के नागरिक को रुक कर सुनना चाहिए कि कैसी सच्चाई वो बतला गए हैं। हाँ मेरे अजीजों, और मौलाना महमूद मदनी से जो मैं सवाल करने वाला हूं उस पर तो आपको रुकना ही होगा। एक और बयान उनका आना चाहिए जिससे सारे देश के नागरिक का दिल साफ हो सके। वो रिएक्शन क्या है हम आपको इस वीडियो के बाद दिखाएंगे। इस वीडियो में भाई कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वंदे मातरम तो नहीं बोलेंगे, मोदी जी की जय बोलेंगे। हाँ मेरे अजीजों, आइए इनकी वीडियो देखिए और सुनिए और इस पर अपना जवाब देने की कोशिश करिए कि क्या ये मुनासिब है। आप देशभक्त हैं, देशद्रोह है, आप देशद्रोही हैं। कैसे? क्योंकि देश मोदी जी से है। तो मोदी जी की होनी चाहिए, क्या किसी की होनी चाहिए? जय तो मोदी जी की होनी चाहिए ना, होनी चाहिए। मौलाना मदनी कह रहे हैं, मौलाना मदनी ने क्या कहा? जिहाद होगा, जुल्म हो रहा है। जिहाद माने क्या है? जिहाद किसे कहते हैं आपको मालूम है? उर्दू शब्द है, जिहाद माने क्या है? जिहाद के माने होता है संघर्ष करना। आपने इनके रिएक्शन को भी सुन लिया। अब आपको बाकी रहना है, इसलिए कि बहुत अहम और जरूरी बात आपके सामने आने वाली है जो हम मौलाना महमूद मदनी से एक बड़ी अपील करने वाले हैं। आप देखिए इनका जो रिएक्शन है कि मोदी जी की जय बोलना चाहिए, तो ये कितना उल्टा रिएक्शन है, कितना गलत रिएक्शन है। आप इस पर जवाब दीजिए। मेरी जो राय थी मैंने रख दिया। अब मैं मौलाना महमूद मदनी से एक बड़ा सवाल जो करने जा रहा हूँ वो ये है मेरे अजीजों, खास तौर से मुतवज्जा होना चाहता हूँ आपसे भी और आपको मुतवज्जा करना भी चाहता हूँ कि मौलाना महमूद मदनी ने बयान दिया कि जो कौमें वंदे मातरम बोलती हैं, अगर वंदे मातरम के लिए मजबूर किया जाएगा तो मुर्दा कौमें अपने आप को सरेंडर कर देंगी और जो जिंदा कौम है वो कभी सरेंडर नहीं करेगी। मुर्दा कौमें हालात में मुब्तला नहीं होती, मुर्दा कौमें हालात में मुब्तला नहीं होती, मुश्किलात में मुब्तला नहीं होती, वो सरेंडर कर देती हैं, कहने पर मजबूर हो जाती हैं। लेकिन एक बड़ा सवाल ये निकल कर आ रहा है कि बहुत से मुसलमान जो अनपढ़ टाइप के यानी कम पढ़े लिखे हैं, नहीं जानते माने और मतलब को, उसको हमें एक बड़े बयान पर आके बताना पड़ेगा कि इसलिए वंदे मातरम बोलना सही नहीं है। इसका माने और मतलब ये है, इससे आदमी इस्लाम से खारिज हो जाता है या नहीं होता। इसकी वजाहत मौलाना महमूद मदनी को ही करनी पड़ेगी, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह के फजल करम से जब इतना बड़ा कदम उठाया है तो उसका माने और मतलब भी खुले तरीके से, हालांकि क्या वो बतला नहीं रहे होंगे, लेकिन बड़े मंच पर आकर ये बयान देने की पूरी कोशिश करें ताकि मुसलमान उसको देखे और कुरान हदीस की रोशनी में समझने की कोशिश करे कि ये वजह है। और हिंदू भाइयों को भी एक बड़ा एहसास हो, एक बड़ा नॉलेज हो। जैसे जिहाद के बारे में उन्होंने समझा दिया कि जिहाद जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा, जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। जिहाद के माने और मतलब कई तरीके से, कई अंदाज में ऐसा समझा दिया कि मुझे लगता है कि देश के 50% लोग जिहाद का मतलब वो माना समझ चुके होंगे। अब आपका इस पर एक बड़ा वीडियो आना चाहिए। अब आइए मेरे दोस्तों, जो अक्सर उनको इस नजरिए से देखा जाता है, हालांकि बहुत सा काम उनसे हुआ भी है ऐसा,
رہ گیا سوال کی ان کی اپنی مرضی ہے، لیکن بات آج یہ بہت بڑے حق کی بول گئے ہیں جس کو مولانا محمود مدنی کو بڑے منچ پر آ کے وضاحت کرنی ہوگی اس کی، لیکن میں دلوں کی صفائی کے لیے ویڈیو لے کر آیا ہوں۔ اسی کے متعلق میں مولانا محمود مدنی سے سوال کیا ہوں کہ وہ بھی آ کر اس کی صفائی دیں اور اپنے انداز میں دیں اور اچھے انداز میں دینے کی کوشش کریں، تاکہ دیش کے جو دل صاف نہیں ہیں، اکثر ان کے اندر کنفیوزنگ ہے اور ایک غلط سوچ پیدا ہو رہی ہے کہ کیوں نہیں بولیں گے جب یہ دیش کی خوبصورتی ہے تو وندے ماترم بولنا، جب یہ دیش کی خوبصورتی ہے، امن و سکون کا وندے ماترم بولنا ایک بڑا پیغام دیتا ہے، تو پھر یہ مسلمان کیوں نہیں بولتے؟ یہ مسلمان ہمارے دیش کے نہیں ہیں، اگر دیش کے ہوتے تو ضرور بولتے۔ آئیے اس ویڈیو کو دیکھیے اور اپنے دل کی صفائی کرنے کی کوشش کریے، اور پھر سے میں ایک بار گزارش کرتا ہوں کہ ایک بڑا بیان آنا چاہیے۔ وندے ماترم یا بھارت ماتا کی جے بولنا مسلمانوں میں جائز بڑا ہے؟ گہرا سوال کر دیا آج تم نے پنڈت جی، آج تو تم مجھے پورا رمضان میں بالکل سچ بلوا کے پوری ایک ایک بات نکلواؤ گے۔ آپ کا بہت اچھا سوال ہے۔ مسلمان چونکہ ایکم برہمم دتیہ ناستی کا اعلان کرتا ہے، ایک ایشور کو مانتا ہے اور اس ایشور کے علاوہ کسی کو نہیں مانتا، پوجا بھی وہ کرتا ہے صرف اس ایشور کی جو نراکار ہے اور کسی کے سامنے جھکتا نہیں ہے۔ تو وندے ماترم، وندے ماترم مطلب ہم وندنا کرتے ہیں، وندنا مانے پوجا کے ہوتے ہیں، وندنا مانے پوجا، پرستش، پوجا پرستش، پوجا کرنا، پرستش کرنا، وندنا کرنا، کس کی؟ ماترم، ماتر بھومی کی۔ ہمارے ہاں اس کو کہتے ہیں مادر وطن زندہ باد، کوئی فرق نہیں ہے، لیکن وہ پوجا والا جو شبد ہے، وندنا والا جو شبد ہے، اس کو وہ کہتا ہے کہ یہ نہیں ہے۔ میرے محترم عزیز ساتھیوں، آپ نے یہ عالم دین کی زبان سے اس کی حقیقت، اس کی سچائی سن لیا ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ بہت بڑی تعداد میں اگر یہ ویڈیو شیئر ہوتی ہے، لائک ہوتی ہے، کمنٹ کی جاتی ہے تو آگے جائے گی، بہت بڑی تعداد میں مسلمان کو بھی سمجھ میں آئے گا اور ہندو بھائیوں کو بھی سمجھ میں آئے گا، لیکن یہ کافی نہیں ہوگا، اس لیے کہ یہ شخصیت اتنا بڑا چہرہ نہیں ہے جتنا بڑا چہرہ مولانا محمود مدنی ہے۔ ان کو منچ پر آ کر اس کی وضاحت کرنا چاہیے، حالانکہ وہ کیے ہوں گے، لیکن اس وقت لوگ چاہ رہے ہیں، اس وقت لوگوں کے من میں ہے کہ کیوں نہیں بولنا ہے، کیوں سرنڈر نہیں کرنا ہے، کیوں آخر اپنے جو ہے حکمراں کی بات نہیں ماننی ہے، کیا وجہ ہے جبکہ ہم اس دیش میں رہتے ہیں۔ تو اس کی وضاحت کرنے کے لیے آپ سے بار بار میں نے منت کی ہے، ایک بڑا بیان آپ کا آنا چاہیے کہ اس کی وجہ کیا ہے، یہ کیوں نہیں کہا جاتا۔ اس لیے نہیں کہا جاتا کہ اس سے اسلام سے ایک ایمان والا خارج ہو جاتا ہے یا اللہ کے نزدیک اس کا کیا درجہ رہ جاتا ہے۔ یہ ساری وضاحتیں آپ کو کرنی ہوگی۔ ہمیں دیش سے، ہمیں حکمراں سے کوئی نفرت نہیں ہے، کوئی جو ہے پریشانی نہیں ہے، اور یہ ہمارے مذہب کا معاملہ ہے۔ اس کے تعلق سے آپ مجھ سے بہتر اور اچھے طریقے سے کہنے کا انداز آپ کے پاس ہے، اس لیے کہ میں دیکھو ٹوٹا پھوٹا ایک چہرہ آپ کو نظر آ رہا ہوں، میں نے ایک اشارہ کیا ہے، میں نے جیسے مثال کے طور پر راستہ بتانے والا مجھے سمجھ لیجئے، اس لیے کہ آپ جو ہیں وہ ایک بڑی ہستی ہیں، ایک بڑی شخصیت ہیں۔ اللہ رب العزت آپ کو امن و امان میں رکھے اور ہمارے سارے دیش کے ناگرک کو امن و امان میں رکھے، اور ہمارے دیش کے اندر بھائی چارہ بنے رہنے کی اللہ تبارک و تعالی ہم لوگ کے لیے ایک مثال قائم کرے، یعنی ہم لوگوں کو ذریعہ بنائے۔ السلام علیکم۔